अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान और रहमान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं लाहौर 42। आईजी पंजाब साहब, आपकी नाक के नीचे आपके पुलिस एहलकार गुंडागर्दी कर रहे हैं। लाहौर शहर है, किसी दूसरे शहर की अगर बात करें, किसी दूसरे शहर की पुलिस इस तरह की गुंडागर्दी करे तो समझ में भी आता है। आपकी नाक के नीचे आपकी जो रिफॉर्म्स आई हैं उसके बाद भी, आपकी तब्दीलियों के बाद भी इस तरह की गुंडागर्दी समझ नहीं आती। हुआ क्या है कि कुछ दिन पहले आपने एक वाक़या सुना होगा कि इचरा से एक बच्ची अगवा होती है, 5 साला खिजरा, और उस बच्ची के अगवा के सिलसिले में पुलिस की भागदौड़ लगती है और उसके बाद बड़ी वाहवाह होती है कि जनाब पुलिस ने इस बच्ची को बाजियाब करवा दी है। इस बाजियाबी के चक्कर में कितने घरों का तकद्दुस पामाल किया गया आप सोच नहीं सकते। अब मेरे साथ एक माँ मौजूद है जिसके बेटे को, जिसकी कहानी आपने इससे कबल हमारे चैनल पे देखी, उस लड़के के साथ भी हमने बात की, किस तरह उसको उठाया गया, उसको मारा गया, ज़दोकोब किया गया और उसके बाद फिर उसको छोड़ दिया गया ये कह के कि भाई हमसे गलती हो गई है और आप वो मुलजिम नहीं थे, हमें मुलजिम मिल गया। और इस वक्त हम मौजूद हैं, ज़ुबैर साहब एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं, वालदा मौजूद हैं। इनसे बात करके जानते हैं कि कहानी क्या है और अभी आगे क्या इस केस की प्रोसीडिंग होगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो केस इस तरह पूरे पंजाब के अंदर, इवन पूरे पाकिस्तान के अंदर पुलिस की ये जो गुंडागर्दी चलती है, इसमें इस तरह के जो शरीफ लोग हैं जो इस तरह बेचारे हो जाते हैं, विक्टिम्स हो जाते हैं, तो उनका क्या केस, क्या लाया अमल होता है? उनके लिए देखें, जो सबसे बेहतरीन तरीक़ाकार है कि वो एक प्राइवेट कंप्लेंट फ़ाइल कर सकते हैं। प्राइवेट कंप्लेंट फ़ाइल करने का मकसद होता है कि अगर पुलिस एफ़आईआर नहीं दे रही होती, बारहा और कई तरीक़ों से अगर हम लोग कोशिश कर लें और फिर भी एफ़आईआर, या हमने अगर पुलिस के अगेंस्ट कोई एफ़आईआर या कोई कंप्लेंट फ़ाइल करनी हो तो हम उसके लिए मजिस्ट्रेट के पास जाते हैं और वहाँ पर प्राइवेट कंप्लेंट फ़ाइल करते हैं। जो फैक्ट्स हैं इस केस से रिगार्डिंग, मैं उनके हवाले से जब मैंने सुना और जब मुझे सारा पता चला, मुझे एक हदीस याद आई कि जिसका मफ़हूम ये है, एग्जैक्ट अल्फाज तो नाउज़ बिल्लाह हम नहीं बोल सकते, लेकिन जिसका मफ़हूम ये है कि जब तुम किसी ख़बर को, जब तुम्हें कोई ख़बर मिले तो उसकी खूब तस्दीक कर लिया करो। यहाँ पर हुआ ये है कि जब ख़बर मिली है तो उसकी तस्दीक करने की बजाय उनके साथ ऐसा सलूक किया गया है जो कि ये वाज़िया करता है कि उस फैमिली के साथ जो इसकी विक्टिम है या कोई और भी फैमिली, वो किसी प्राइवेट बंदे के बहकावे में आकर या कोई भी रीज़न से उनके घर अटैक किया गया प्रॉपर, और उनको ज़दोकोब किया गया है। उनके जो घर का एक पर्दा था उसको चेक किया गया है और दाखिल हुए हैं, और ना सिर्फ उस घर के जो मौजूद जो मर्द थे उनके साथ ज़्यादती की है, बल्कि उन लोगों के साथ भी की है जो कि जिनको, मतलब बात करते हुए भी इंसान सोचता है कि मैं एक औरत से, एक बच्ची से क्या बात कर रहा हूँ। सर, ये रूल ऑफ लॉ क्या कहता है कि जब किसी घर के अंदर किसी पुलिस ने जाके छापा मारना, रेड करनी है, तो उनके साथ ख़वातीन का होना ज़रूरी नहीं है? बिल्कुल है। अगर आपको ये शक है या ये बात आपको यानी आपके नोटिस में है कि वहाँ औरतें मौजूद होंगी, तो आप फीमेल कांस्टेबल्स को साथ लेकर जाते हैं ताकि वो औरतों से डील करें और आप मर्दों से करें। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, जैसे मैंने आपको बताया है, और जैसे जो हमें फैक्ट्स मिले हैं उनके मुताबिक लड़की को, बच्ची को, एक 18-20 साल की बच्ची को गालियाँ देकर, और गालियाँ भी तब दी गई हैं जब वो गालियों देने से मना कर रही है, तब गाली दी गई है, और गाली देकर कहा गया है कि इसको भी बीच में बिठाओ, इसको भी हम जेल में लेके जाएंगे। और वहाँ पर कोई बरामदगी नहीं हुई, कोई ऐसा एविडेंस इनको नहीं मिला जिसकी बेसिस पर ये कहें कि जी हमें वहाँ पर ये चीज़ मिली है जो हमें शक की वजह बनी है। और ये बहुत ही गलत ऑफेंस है और बहुत गलत हरकत जो पुलिस की तरफ से हमें देखने को। पाकिस्तानी लॉ क्या कहता है कि पुलिस किसी के घर में घुस के अगर वो बंदा मुल्ज़म भी है, मुजरम भी है, क्या उसको ऊपर तशद्दुद किया जा सकता है, उसको मारा जा सकता है, उसको इस तरह ज़दोकोब किया जा सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं किया जा सकता। जो तरीक़ाकार है वो ये है कि सबसे पहले तो आप उस पर्सन को जिसका नामज़द किया गया है, अगर किसी भी प्राइवेट बंदे ने उसका नाम यूज़ किया है, उस आपको आइडेंटिफाई किया कि फ़लाँ शख्स हो सकता है, अगर आप उसकी भी स्टेटमेंट सुने, जिस बंदे ने ये दिया उसने भी कहा है कि हो सकता है, श्योर वो भी नहीं है, उस सूरत में आपका बेहतरीन तरीक़ाकार जो इनिशियल प्रोसीडिंग्स हैं वो ये है कि पहले आप उस बंदे को कॉल करते हैं। अगर वो नहीं आता तो उसको घर उसके जाते हैं और घर में जाकर दस्तक देकर बाइज़्ज़त उनको
ملتے ہیں, ان سے جا کر بات کرتے ہیں. اگر ان میں سے کوئی بھی ایسا شخص جو بھاگنے کی کوشش کرے اور اوائڈ کرے پولیس پروسیڈنگ سے, تو ظاہر ہے وہ اوفینسو ہے, وہ بندہ جو ہے وہ مجرم ہے یا ملزم ہے. آپ پھر یہ ساری چیزوں کو کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ کو جسٹ ایک بندے نے کہا کہ جی وہ فلاں بندہ یہ ڈکیت ہے, یا فلاں بندے نے چوری کی, یا فلاں بندے نے کڈنیپنگ کی ہے, آپ صرف اس شک کی بیس کے اوپر آپ اگلے کے گھر داخل ہو جائیں. اور داخل بھی کس طرح ہوئے ہیں کہ آپ نے دروازہ توڑا ہے, آپ داخل ہوئے ہیں, اور باقی کی بات آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی معاملات ہوئے ہیں. نہیں, لا کیا کہتا ہے کہ باعزت طریقے سے بندے کو لے جانا چاہیے, یا اس طرح جو ہے نا وہ فزیکلی ٹارچر کرنا چاہیے؟ باعزت طریقے سے. اگر آپ تفتیش باعزت طریقے سے ہونی چاہیے. بالکل بالکل تفتیش باعزت طریقے سے ہونی چاہیے, کیونکہ آپ کے پاس کوئی اسٹرانگ ایویڈنس نہیں ہے کہ وہ بندہ انوالو ہے. میں جیسے آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ آپ کا جو مخبر ہے وہ بھی شک کے بنا پر بات کر رہا ہے. جو رپورٹ ہمیں پولیس سے پہنچی ہیں وہ یہ تھیں کہ اس بندے نے یہ کہا تھا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ وہ شخص ہوگا. وہ شیورٹی نہیں تھی, لہٰذا آپ اس کو باعزت طریقے سے پہلے کال کریں, پھر آپ اس کے گھر داخل ہوں نوک کر کے عزت کے ساتھ. جب تک وہ آپ کو شیور نہیں ہو جاتا کہ یہی بندہ ہے, کوئی بھی پولیس والا کسی بھی بندے کو اس طرح سے جانوروں کی طرح, دہشت گردوں کی طرح اٹھا کر نہیں لے کے جا سکتا. یہ آپ کی جو لا ہے آپ کا اور جو پولیس ایکٹ ہے, دونوں جگہوں پر یہ بات مینشنڈ ہے. پولیس واہ بٹور لیتی ہے صرف یہ دکھا کے جی ہم نے بچی بازیاب کروا لی ہے, لیکن دوسرے پرسپیکٹیو میں یہ جو گھٹیا پن ہے اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے جو کوئی بھی کیا ہے, جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے اس فیملی کے ساتھ, اس فیملی کو جب اس بچے کو رہا کر رہے تھے تو اس وقت انہوں نے یہ بھی تسلیاں لی ہیں اپنے لیے کہ وہ کوئی ایکشن نہیں لیں گے. میں شکر گزار ہوں آپ میڈیا والوں کا جو مطلب اس واقعے کو میڈیا میں لے کر آئے ہیں. آپ لوگوں نے آواز اٹھائی ہے اور آپ کے ساتھ میں بھی شانہ بشانہ ہوں, اور انشاءاللہ ہم لوگ اس فیملی کو انصاف دلائیں گے اور ان کے لیے جو بیسٹ پاسبل ہوگا وہ کریں گے. صحیح. والدہ موجود ہیں بچے کی, ان سے بات کر کے جانتے ہیں کہ کیا ان کا بیٹا کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالو تھا, یا جو ہے نا وہ ایک شریف فیملی کے ساتھ اس طرح کا بیہیو کیا ہوا, جانتے ہیں. السلام علیکم ماں جی. وعلیکم السلام. ماں جی, آپ کا بیٹا کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں کبھی انوالو رہا ہے؟ نہیں. کبھی اس نے کوئی جرم کیا ہو؟ نہیں, کوئی نہیں. کوئی ایف آئی آر؟ نہ, کچھ بھی نہیں تھا. کچھ نہیں. تو پولیس کس ٹائم آتی ہے آپ کے گھر؟ رات کو 12 بجے آئی. رات کے 12 بجے. کیا طریقہ واردات تھا؟ انہوں نے دروازہ زور سے پیٹا ہے, تو میں نے بیٹے کو اٹھایا, میں نے کہا دیکھ باہر کون ہے. ابھی ہم اٹھے ہی نہیں ہیں تو بیٹا باہر ابھی آیا ہی ہے, تو پولیس نے دروازہ توڑ کے تو اوپر آ گئے, چھت پہ آ گئے ہمارے سیڑھیوں کے اوپر سے. وہ ایک لڑکا تھا, ساسو سے پوچھا کہ یہ دیکھو یہی لڑکے ہیں. میرا بیٹا اندر جانے لگا, کہتا اندر نہیں جانا, ادھر ہی رک جاؤ. کہتا میں شرٹ پہن کے آ رہا ہوں. نہیں شرٹ نہیں پہنی, ادھر ہی رک جاؤ, ادھر ہی کھڑے ہو جاؤ. نے کہا کیا ہوا کیا؟ کہتا لڑکی اغوا کی ہے. یہ دیکھو یہی لڑکے ہیں. میرے تینوں بیٹے باہر تھے. انہوں نے کہا نہیں ان میں سے کوئی نہیں ہے. میں نے کہا اور کدھر ہے؟ وہ نیچے ہے. نیچے ہے. باہر آیا, وہ پکڑ لیا اس کو. پکڑ کے تو اس نے تھپڑ لگایا, اسے پکڑ لو اس کو. ناری اتنی گندی گالی دی اس کو. میری بیٹی نے کہا بھائی گالی تو نہ نکالو نا. کہتے اس کو بھی لے کے آؤ نیچے, ہم اس کو بھی بتاتے ہیں. تو میں نے اس کو بولا, میں کہا چپ کر جا, نہ بول. وہ نہ میرے بیٹے کو مارتے پیٹتے, ہاتھ کڑی لگا کے وہ باہر لے گئے. میں پیچھے گئی ہوں, مجھے نظر نہیں آیا. میں نے اپنے بیٹے سے پوچھا, میں کیا سن وہ کسی پاس سے لے گئے میرے بیٹے کو؟ کہتا ہے کچھ نہیں ہوتا, ہم تھانے چلتے ہیں. ہم تھانے گئے ہیں, آگے گئے ہیں تو آگے تھانے میں نہیں تھا. وہ باہر بیٹھے رہے ہیں کتنی 2 گھنٹے بیٹھ رہے. آئی ہے گاڑی میں میرا بیٹا تھا. میں آگے ہوئی ہوں, اس نے کہا مما کچھ نہیں ہوا, میں بے گناہ ثابت ہو گیا ہوں, اب میں گھر جا رہا ہوں. میں نے کہا اچھا. میں نے وہ پولیس والے کہتے ہیں ان کے وارث کو بلاؤ. تو وہ مجھے لے گئے, کہتے یہ ان کی والدہ ہے. کہتے ہماری والدہ ہیں, ہماری ماں ہیں, ہمیں معاف کر دو, ہم سے غلطی ہو گئی ہے, آئندہ نہیں ہوگا. کسی کا نام نہیں لینا, یہ نہیں کہنا کہ اس نے کہا یا اس نے کہا, شک نہیں کرنا کسی پہ. تو یہ سائن کر دو, انگوٹھے لگا دو. تو نمبر لے لیا میرا, تصویر بیٹے کے ساتھ اتار لی. کہتے کسی کو سارا کچھ کر کے, فزیکل ٹارچر کر کے, گالیاں دے کے, بدزبانی کر کے, پھر بعد میں جا کہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا بے قصور ہے, آپ چلے جائیں اور کسی کو بتانا نہیں ہے. نہیں ہے, بتانا نہیں ہے کسی کو, کسی پہ شک نہیں کرنا کہ اسی نے بتایا ہوگا, پولیس کو اسی نے بتایا ہوگا. جی صاحب یہ ہے جی, کسی کو بھی اٹھائیں, کسی کے کہنے پہ آپ اس کے گھر جائیں, اس کو ٹارچر کریں, اس کو ماریں, اس کو گالیاں نکالیں. اس کے بعد جب آپ کو پتہ چل جائے, ٹھیک ہے, اگر نہ پتہ چلے تو یہ مجرم ثابت ہو جانے تھے. جب تک وہ ملزم نہ ملتا تب تک وہ جو ہے نا وہ
साबित हो जाना था सब कुछ। अब वो वहाँ से मिल गया, एविडेंस मिल गए जनाब, दूसरा बंदा गिरफ्तार हो गया, तो ये बेचारे बच गए। अगर ये ना होते तो इनका क्या कसूर था, क्या वजह थी कि इनको उठा लिया गया, इनके बेटे को, एक 22 साल बच्चा, एक 20 साल बच्चा या 22 साल जिसकी उम्र है, और उसको इस तरह टॉर्चर किया जाता है। माँ जी क्या कहना चाहेंगे, आईजी साहब देख रहे हैं, उनसे क्या रिक्वेस्ट करेंगे? यही मैं कहना चाहती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए। मेरे बेटे के साथ जो इन्होंने किया वो नहीं करना चाहिए। इसके साथ भी किया, किसी और के साथ भी ऐसे ही करेंगे। घर आके गालियाँ दी हैं मेरी बेटी को, मुझे, मेरे बेटे को, मारा पीटा इतना ज़्यादा उसको। ये एक माँ की रिक्वेस्ट है कि आइंदा किसी और बेटे के साथ, किसी और बेटी के साथ इस तरह का रवैया ना हो। आईजी साहब, हमारा काम है आप तक ये चीज़ें पहुँचाना, आपका काम है अपने इदारे को बेहतर करें। जिस तरह आप दूसरी इस्तिलाहात लेके आ रहे हैं, कम से कम एथिक्स सिखाएं इन्हें, इनकी कोई ट्रेनिंग स्टार्ट करें, इनकी कोई तरबियत स्टार्ट करें, इनको कुछ जो है ना वो ज़ुबान के लिहाज से जो इनकी जो गंदी ज़ुबान है, गंदे रवैये हैं, इनको बदलने की कोशिश करें। मिलेंगे इंशाल्लाह नई स्टोरी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।